अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान में मलिक असलान अवान सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान बुरी तरह से शिकंजे में है, बुरी तरह से फंस चुका है और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के लिए बहुत ज़्यादा मुश्किलात जो है ना उनका इंतज़ार कर रही हैं। एक जानिब तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से डील कर रहा है, दूसरी जानिब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को फेस करना पड़ रहा है हुकूमत वक्त को कि हुकूमत वक्त चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के खिलाफ एक रेफरेंस लाना चाह रहे हैं। ये एक बहुत बड़ी अपने आप में ही एक प्रेशर है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जजेस के ऊपर। और ना सिर्फ ये बल्कि जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल साहब हैं, उनके लिए परेशानियां सोने पे सुहागा। मौलाना फजलुर रहमान साहब ने बाहर धरना दिया हुआ, और अगर मौलाना फजलुर रहमान साहब के धरने की बात करूं तो उसके अंदर कुछ ऐसी बातें सामने आ रही हैं जो शायद नहीं होनी चाहिए थी। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में हम जानते हैं क्योंकि कुछ अहम समाअत जारी थी, एक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जारी थी और एक हाई कोर्ट ऑफ लाहौर में जारी थी। पूरे मुल्क पाकिस्तान की नज़रें इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के ऊपर है। अगर मैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की बात करूं तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर इस वक्त मामलात इतने टेंस थे आज के दिन के जिसकी नज़ीर नहीं मिलती। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को बहुत बुरी तरह से फंसाया जा रहा है। मरीम बीबी ने भी कुछ तीर चलाए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानब, लेकिन उससे पहले हाई कोर्ट ऑफ पंजाब जो है, जो हाई कोर्ट ऑफ लाहौर है सॉरी, उसके अंदर जो चीफ जस्टिस ऑफ हाई कोर्ट है उनका भी बड़ा एक सख्त मुकालमा चल रहा है। अब एंकर इमरान रियाज खान को गिरफ्तार किया गया, आप जानते हैं, मैं जानता हूँ क्यों गिरफ्तार किया गया। जो आपने सुन रखा है वही मैंने सुन रखा है, लेकिन इसके पसे मंजर आज जो बातें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में डायलॉग्स हुए हैं वो शायद बहुत से लोग नहीं जानते। डीपीओ साहब परेशान बैठे हुए थे। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने बोला कि आपकी जहां से ऑर्डर आए मैं वहां तक ट्रैक करूंगा। फिर डीपीओ साहब ने बली का बकरा बनाया एसएचओ साहब को, तो 4 बजे तक मोहलत दी। जब मामला नहीं हल हुए फिर उन्होंने बोला मैं रिक्वेस्ट करता हूं तमाम आईएसआई जो क्योंकि हमारी नंबर 1 एजेंसी है, अब ये पता नहीं उन्होंने किस कॉन्टेक्स्ट में बात की, लेकिन बात हुई तो मैं बात कर रहा हूँ कि वो इमरान रियाज खान को रिहा करवाएं और आपके साथ वो मावनत करें क्योंकि उनके लिए मुश्किल नहीं होगा। फिर एक बड़ी अजीब और मज़े की बात ये हुई कि क्योंकि देखें झूठ के पाँव नहीं होते, अगर झूठ के पाँव नहीं है तो फिर एंकर इमरान रियाज खान के खिलाफ जो मुकदमा बनाया, पलंदा बनाया, सबसे पहली बात उन्होंने जिस एक्ट के तहत उन्हें पकड़ा वो मुल्क पाकिस्तान से बाहर जा रहे थे, वो एक्ट उन पर लगता ही नहीं था। सुप्रीम हाई कोर्ट के जस्टिस ने कह दिया। फिर उन्होंने बोला जब बंदा मुल्क पाकिस्तान से बाहर जा रहा है तो आप कौन होते हैं इस तरह करने वाले। फिर एसएचओ ने गिरफ्तार पहले किया है, ऑर्डर बाद में आए हैं। यानी टोटल बदनज़मी और बदनीति पर मबनी ये गिरफ्तारी थी, इसमें कोई सदाकत और किसी किस्म की भी कहते हैं कि कानून से रिलेटेड कोई काम था ही नहीं। और ये मकबूल जान के साथ भी यही चल रहा है और उनके साथ भी यही चल रहा है। फिर इमरान रियाज खान को जेल वापसी पर वीगो डाले में ले जाने की वीडियो जब चलाई गई तो फिर उन्होंने बोला जनाबे वाला ये कैसे। अदालत इमरान रियाज की बाजियाबी केस का समाअत जो है वो दोबारा करेगी। 48 आवर्स दिए हैं, 48 आवर्स के अंदर अंदर उनकी बाजियाबी को यकीनी बनाया जाए। लेकिन अब दूसरी जानिब जब एसी साहब वहाँ पर मौजूद थे ना तो उनसे बोला कि जनाबे वाला आप इतने परेशान क्यों, आप इतने खौफजदा क्यों हैं, आप किस बात से डर रहे हैं, आपका ईमान क्यों डगमगा रहा है। फिर चीफ जस्टिस ने बोला कि जेल से रिहाई की जो फुटेजेस चलाई हैं नहीं आई हैं। बहुत अजीब व गरीब मामला यार, मुझे पढ़ते हुए हंसी आ रही है कि जिस किस्म की आज प्रोसीडिंग्स कोर्ट के अंदर हुई हैं ये तो पहली पेशी में ही उड़ जाना चाहिए था, पहली पेशी में ही ये मामलात सीधे हो जाने चाहिए थे। जो डीपीओ साहब हैं उनको भी लग पता जाना चाहिए था, लेकिन चलें शायद डीपीओ साहब जैसे ज़्यादा ताकतवर हैं, ये तो 1-2 दिन में हमें पता लग जाएगा। लेकिन इस बात को इस तरह पोस्टपोन करते हैं। एंकर इमरान रियाज खान के लिए 48 आवर्स दिए गए हैं, 48 आवर्स के अंदर अब उनका पता लगाना बहुत ज़रूरी है। दूसरी जानिब सुप्रीम कोर्ट ऑफ जो पाकिस्तान है वो भी स्लो नहीं जा रही। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के बाहर जो हो रहा है उस पर भी हम नज़र रखे हुए हैं, इसलिए जल्दी समाअत नहीं करेंगे। यानी कि जो लोगों ने धरना दिया हुआ है ना वो लोग समझते थे डे बाई डे प्रोसीडिंग्स होंगी। अब मौलाना फजलुर रहमान साहब तालिब इल्मों को लेकर आए हुए मदारिस से, खाने पीने के अखराजात, रखने के अखराजात और बड़ी चीज़ें होती हैं, बड़े लवाजमात होते हैं। धरने ऐसे नहीं दिए जाते, लेकिन अब होगा ये 4-5 दिन की जो डेट मिली है उसमें तमाशा लगेगा। अब 4-5 दिन इतनी गर्मी के अंदर उन तलबा को क्यों परेशान करना है, अब शायद बहुत मुश्किल हो जाएगा। और बाकी मरियम बीबी ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के ऊपर नश्तर चलाए, बाहर बैठकर अंदर प्रोसीडिंग्स चल रही थी, बुरी तरह से मैं समझता हूँ सुप्रीम कोर्ट को प्रेशराइज करने की एक साजिश की गई है। अब वो कहती हैं कि पाकिस्तान के असली अवाम आज यहाँ मौजूद हैं
عمر عطا بندیال اصلی عوام کو دیکھ کر آپ کو خوشی ہونی چاہیے. عمر عطا بندیال تم نے سپریم کورٹ کی عمارت کو عمران داری سے داغدار کرنے کی کوشش کی ہے. سیدھا سیدھا الزام ہے مریم بی بی لگا رہی ہیں. پھر مریم بی بی کہتی ہیں سپریم کورٹ کی عمارت سے ہر مارشل لا پر ٹھپا لگایا گیا. آج ہماری فوج جمہوریت، آئین اور قانون کے ساتھ کھڑی ہے. مارشل لا لگانے کے لیے تیاری نہیں، مگر آج ملک 5واں جوڈیشل مارشل لا سپریم کورٹ سے لگا ہوا ہے. ساتھ صاحبہ آپ کے ان کم بختوں نے جوڈیشل مارشل لا لگا دیا. She is not going slow guys. عمران خان نے رینجرز پر مقدمہ کرانے کا کہا. عمران خان کو چاہیے کہ مقدمہ نہیں، رینجرز کا شکریہ ادا کریں. عمران خان کی جو ٹانگ 6 ماہ سے ٹھیک نہیں ہو رہی تھی وہ رینجرز نے 2 گھنٹے میں ٹھیک کر دی. عمر عطا بندیال تم قانون پر سانپ بن کر بیٹھے ہو. مریم نواز. مجھے یاد پڑتا ہے ایک ساحل کا دل دکھا تھا بہت عرصہ پہلے جب کسی نے جوڈیشری پہ بات کی تھی، تو میں سوچ رہا ہوں وہ ساحل ابھی کہاں بیٹھے ہوں گے اور ان کا دل دکھ رہا ہوگا کہ نہیں دکھ رہا ہوگا، یا وہ چپ ہوں گے، اور اگر چپ ہوں گے تو کیوں ہوں گے. عمر عطا بندیال آپ نے ڈٹائی سے عمران خان کی سہولت کاری کی. ہم کیوں مانیں وہ فیصلہ جو آپ نے جھوٹ بول کر کیا، بدنیتی سے کیا. آپ نے اپنے ساتھی ججز پر بھی جھوٹ بولا جس پر وہ چیخ اٹھے. عطا بندیال صاحب اگر عوام الیکشن کے لیے اتنی بے چین تھی تو کل کیوں نہیں نکلی؟ بی بی مجھ سے پوچھ لیں آپ کل کیوں نہیں نکلی. اگر کل الیکشن ہوتا تو پہلے نمبر پر سر پر پہننے والی کوڑے والی بالٹی آتی. اچھا رہی بات کل کے لوگ نہ اکٹھے ہونے کی، تو بی بی آپ لوگوں نے اتنا سخت کرفیو لگایا ہوا تھا، جیسے جیسے لوگ نکلتے جا رہے تھے پابند سلاسل ہوتے جا رہے تھے. اور دوسرے نمبر پہ جسٹس اعجاز الحسن کی کرپشن کی داستانیں پورے ملک میں مشہور ہیں. جسٹس اعجاز الحسن بینچ کا حصہ ہیں تو ان کے لیے بھی ایک لوازمات ہیں. پھر پاکستان کے خلاف بہت گہری سازش ہوئی ہے اور سازش کا سب سے بڑا چھپا ہوا گھنونا کردار عمر عطا بندیال ہے. اس نے کہا تم اسمبلی توڑو میں تمہیں الیکشن دوں گا. مریم نواز. اب پوچھنا یہ ہے کہ آیا کہ یہ باتیں اداروں کی تضحیق نہیں کر رہی، اور جو آج سپریم کورٹ آف پاکستان کے باہر تماشا لگا کیا اس سے تصدیق نہیں ہوئی؟ کیا آرٹیکل 144 اس سے ڈسٹرب نہیں ہوا؟ کیا ان کے خلاف مقدمہ جات نہیں ہو سکتے؟ کیا سپریم کورٹ کے اس میں مداخلت کرنے میں ان کے اوپر کوئی ایف آئی آر نہیں ہو سکتی؟ کیا حکومت وقت اس وقت ملوث نہیں ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کو پریشان کرنے پر؟ اور ایک اور بڑے مزے کا تماشا، تاریخ نے کبھی نہیں دیکھا ہوگا کہ اپنی ہی حکومت اپنے ہی سپریم کورٹ کے خلاف اس طرح کی وہ ریلیاں نکالتی پھرے. باقی ایک جانب جو میں سمجھتا ہوں غلط ہوا تھا کہ جو پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان سو فار جو بظاہر دکھائے جا رہے تھے کہ پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان نے فوجی تنصیبات میں گھس کر شر پسندی پھیلائی، اور یہاں پر جو سپریم کورٹ کی پریمیسز میں جو لوگ گھسے ہیں، بائی فورس گھسے ہیں، گیٹ چھلانگ رہے ہیں، اس کے بارے میں شر پسندی کا لفظ کسی بھی میڈیا نے استعمال نہیں کیا، بلکہ ان کے بارے میں میرے خیال سے کوئی بڑا مناسب سا ایک لفظ بنایا گیا. میرے ذہن میں بھی وہ نہیں آ رہا. آپ لوگوں سے بھی درخواست ہے آپ لوگ وہ لفظ سن کر مجھے بھی سنا دیں تاکہ میری بھی اصلاح ہو جائے. باقی بشرا بی بی کورٹ میں گئی تھی، ان کو وہ مل گئی ہے، بیل مل گئی ہے. فواد چودھری صاحب کی بھی کل پروسیڈنگز ہے. ہبا فواد نے ایک ٹویٹ کی ہوئی ہے، وہ کہتی ہیں کہ ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ ریکارڈ کے ساتھ عدالت کے سامنے پیش ہوں. عدالت کا آئی جی اسلام آباد اور ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ کو کل کے لیے نوٹس جاری. فواد چودھری کی گرفتاری اور نظر بندی کے خلاف کیس میں اہم پیش رفت. اسلام آباد ہائی کورٹ کا کل فواد چودھری کو عدالت میں پیش کرنے کا حکم. جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے احکامات جاری کر دیے. تو باقی اس کے ساتھ ساتھ کچھ ڈیولپمنٹس ابھی بھی ہیں، اور ویلاگز بہت لمبے ہوتے جا رہے ہیں جن کو ہمیں مختصر کرنا ہے، اور لیٹس ناٹ گو فردر. اور ہم اپنے ویلاگ کو مختصر کرنے سے پہلے حکومت وقت کی آپ سے بات کرتے چلے جائیں کہ حکومت وقت اس وقت کسی بھی قیمت پر سپریم کورٹ آف پاکستان کو اپنا کام کرنے نہیں دے رہی. اور جیسا کہ آپ نے دیکھ لیا کہ مریم نواز کے نشانے پر سپریم کورٹ آج پورا دن رہا، اور ججز کو سیاستدانوں کے بیانات پر رد عمل بالکل نہیں دینا چاہیے، اور انہوں نے دیا بھی نہیں ہے. اور ان کو اس طرح کے بیانات پر ریئیکشن کر کے جواب دے کر اپنی عزت کم کر کے دوسروں کی عزت بالکل نہیں بڑھانی چاہیے. باقی جو ڈیولپمنٹس ہوں گی کل ہوں گی وہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. ہمیں اپنے ہوسٹ کو آپ اجازت دیجیے. فی امان اللہ. اللہ نگہبان. خوش رہیں، آباد رہیں.